क्या किया जाए कि ये दौर ही गुल्लू बट और गुल्लू बटनियों का है। DGISPR कायदे आजम यूनिवर्सिटी गए बताने के लिए तलबा को कि सोशल मीडिया किस तरह गलत प्रोपेगेंडा करता है। चुन चुन के उन बच्चों को बुलाया जाता है जो कोई मसला खड़ा ना करें, मोबाइल फोन बाहर रख कर आए और हमसे हमारी मतलब की बात करें। लेक्चरर्स जो बरस हा बरस से असातिज़ा पढ़ा रहे हैं, उन्हें एक तरफ रख के खुद वो पढ़ाया जाता है जो उनके अपने ज़हन में होता है। लेकिन जिनसे वो मुखातिब होते हैं, जिन्हें लेक्चर देने जाते हैं, वो उनके माहौल में नहीं रहते। वो अपने माहौल में रहते हैं और माहौल में हमारे आस-पास जो कुछ होता है, हमारे ज़हन में उसी के मुताबिक सवालात होते हैं और हमारे तलबा भी वही सवाल करते हैं। तो फिर ये कहा जाता है कि नई नस्ल बहुत बदतमीज हो गई है, कुछ भी करो ये अपने हिसाब से बातचीत करती है और वही सवाल पूछती है। लेकिन ये जरूर होता है कि DGISPR जहाँ जहाँ जाएं, जिस जिस तालीमी इदारे में जाएं, छान फटक के तलबा को बुलवाएं। उनकी जो पेशानी है वो अर्क आलूद हो जाती है, जिंदगी भर याद रखेंगे कि कहाँ गए थे और क्या करने गए थे। तो बात हो रही थी गुल्लू बट और गुल्लू बटनियों की। ये जो इदारों में लोग जाते हैं अपना सब्जेक्ट पढ़ाने, अपनी नीयत पढ़ाने, वो भी किसी गुल्लू बट से कम नहीं है, क्योंकि जबरदस्ती वो ये लेक्चर देने जाते हैं, वो लोगों का ब्रेन वॉश करने जाते हैं, उन नौजवानों का जो वहाँ जेर तालीम है। मजबूरन लोग आ जाते हैं, उनके साथ तैयार हो जाते हैं, लेकिन मजबूरी का ताल्लुक कभी चलता नहीं है। ये सुनिए, गुल्लू बटनी का तस्करा जो है वो कैसे है। क्या आपको वो शख्स याद है जिसका नाम गुल्लू बट था और देखते ही देखते उसे शोहरत नसीब हुई थी, लेकिन ये शोहरत किसी भी तरह मुनासिब नहीं थी। गुल्लू बट वो शख्स था जो एक टाउट था, सरकारी टाउट कह सकते हैं। 2014 में PTI के धरने और एहतजाज के दौरान ये लठ बरदार शख्स वायरल हो गया था। 14 जून 2014 को लाहौर में सानह मॉडल टाउन के बाद PAT और PTI के पुरअमन एहतजाज के दौरान हाथ में लाठी लिए ये शख्स, नाम तो उसका कुछ और था लेकिन गुल्लू बट का नाम उसे दिया गया, इसी नाम से ये शोहरत हासिल कर गया। और ये शख्स जो है हाथ में लाठी लिए गाड़ियों के शीशे बहुत बेदर्दी से तोड़ रहा था और पुलिस की उसे एआनत हासिल थी। पुलिस वहां मौजूद थी लेकिन उसे कोई नहीं रोक सका, सारे कैमरे उसकी तरफ थे और पूरी दुनिया में वो सारा मंजर देखा गया। लोगों ने उसे गुल्लू बट का नाम दे दिया और कहा कि इस सोसाइटी को, इस माशरे को चलाने के लिए ऐसे ही गुल्लू बट की जरूरत है। उसके बाद ये हुआ कि गुल्लू बट रियासत के सर पे आन सवार हुआ और बहुत सारी उसके हवाले से गुल्लू बटनियां मुतारिफ हुई। 2 दिन कबल जो इमरान खान की 13 साल बहन नौरीन खान के साथ जो कुछ हुआ अडयाला जेल के करीब, और वहां उन्हें खींचा गया, घसीटा गया और तस्करा निकला गुल्लू बटनियों का। अलीमा खान ने बताया कि मरियम नवाज जानबूझकर ऐसी खवातीन लाती हैं जिनमें इखलाकियात की कमी है। कमी है क्या, कम है ही नहीं इखलाकियात। गुल्लू बटनियां बनी हुई है ये सब और मारपीट से जरा भी नहीं चूकती, किसी के उम्र का ख्याल नहीं रखती, अपने से कमजोर होने या बुजुर्ग का भी ख्याल नहीं होता इन्हें, हत्ता कि ये भी ख्याल नहीं कि हम जिनके साथ ये बुरा कर रहे हैं अगर कल को ये इक़्तिदार में आ गए तो फिर क्या होगा। यही वजह है कि गुल्लू बटनिया जैसा नाम इन पर सूट करता है। ये सब पागल भैंसे बल्कि भैंस की मानिंद हैं। वहां जब नौरीन खान को घसीटा गया, उन्हें धक्का देकर गिराया गया बालों से पकड़कर, तो फिर अलीमा खान ने वहां ये बात करते हुए कहा कि गुलनाज नामी औरत अपनी पुलिस वालियों को वहां खड़ी होकर हुक्म दे रही थी कि इनको मारो। जिस तरह इमरान खान की 71 साल बहन नौरीन खान को जमीन पर गिरा के घसीटा गया, वहां मौजूद सब लोग देख रहे थे। अगर ये समझते हैं कि ये हमें मार गिराएंगे तो ऐसा नहीं होगा, हम भागने वाले नहीं हैं, हम दोबारा वहां जाएंगे। उन्होंने पहले मेरी बहन को, हमें तो नजर ही नहीं आया, मेरी बहन को पहले हमें समझ ही नहीं आई, पुलिस की औरतें इन्होंने बुलाई, पूरी गुल्लू बटनियां थी ये पाकिस्तान में। वहां से गुल्लू बटनियों का तारुफ शुरू हुआ। ये गुल्लू बटनियां वो हैं जिन्हें इधर उधर से जमा करके इकट्ठा किया गया है और उनसे वही काम करवाया जाता है जो उन्हें ऑर्डर दिया जाता है, वो वही कर भी लेती हैं।
ایک اور گلو بٹنی اس سے پہلے متعارف ہوئی تھی جس نے ایک ادھر ادھر سے جمع کر کے مضمون دا اکنامسٹ میں شائع کرایا، اور وہ کہہ رہی تھی کہ جس کو عدالت جانا ہے چلا جائے اور جس کو جو کرنا ہے کر لے، اور میرے پاس وزیر اعظم ہاؤس میں یعنی بشرا بیوی کے حوالے سے کہہ رہی تھی وہ کہ ان کے جادو ٹونے کے ثبوت موجود ہیں۔ یہ فرمایا ہے اس خاتون نے جس کا نام ہے بشرا تسکین، کیونکہ نعیم حیدر پنجوتا نے خوب ان کی کلاس لی تھی اور بہت بولے تھے، یہ بھی بولے تھے کہ وہ عدالت میں جائیں گے، تو کہا گیا تھا کہ عدالت جاتے ہیں تو جائیں، ہمارے پاس سارے ثبوت ہیں، ہم دیکھ لیں گے۔ یہ جو لب و لہجہ تھا جب نعیم حیدر پنجوتا سے چینل پر بیٹھ کے بات ہو رہی تھی، تو یہ بھی خاتون کسی گلو بٹنی سے کم نہیں لگ رہی تھی۔ اور وہ قصاب صاحب جن کا تذکرہ ہے اس مضمون میں، وہ تو پہلے ہی منظر عام پر آ گئے، خم ٹھوک کے انہوں نے بات کی اور بتایا کہ جادو ٹونے یا کالے ان کے لیے ان کے یہاں سے کبھی کوئی گوشت نہیں گیا، گوشت اتنا ہی جاتا تھا جتنا وہاں پکتا تھا، یا جو صدقے اور خیرات کے گوشت ہوتے تھے یا ذبیحہ ہوتا تھا وہ خود کرتے تھے۔ اور جو خاتون آئی تھی وہ بھی ایک گلو بٹنی سمجھ لیں ان کو، کہ وہ انہیں آفر بھی کر کے گئی، گویا رشوت کی آفر تھی لیکن وہ ناکام ہو گئی۔ کہہ رہا ہے وہ شخص کہ وہ 16 سال سے عمران خان کے گھر میں گوشت پہنچا رہا ہے اور وہاں تمام جانوروں کی ذبیحہ اور ان کے گوشت کاٹنے کا کام کرتا ہے، اور ایسا کبھی نہیں ہوا کہ کوئی خصوصاً کوئی سری پائے اور جادو ٹونے کا حوالہ گوشت کے حوالے ہڈیوں کے حوالے سے اس نے انکار کیا۔ علی خان نے جن گلو بٹنیوں کا تذکرہ کیا ہے ان میں یہ بھی ایک گلو بٹنیاں ہیں، کیونکہ جو لوگ کسی کے ہاتھ استعمال ہو جاتے ہیں، کسی کی سرپرستی انہیں حاصل ہوتی ہے، وہ کوئی نارمل لوگ ہوتے نہیں ہیں، یقیناً وہ گلو بٹ اور گلو بٹنیاں ہی ہوتی ہیں جنہیں سرکاری طور پر سرپرستی حاصل ہوتی ہے کہ خوب توڑ پھوڑ کرو، اٹھا پٹک کرو، مار پیٹ، کھینچا تانی، گتم گتا، سر پٹاول جو چاہے کرو، انہی کاموں میں مصروف رہتے ہیں۔ کچھ لوگ صرف زبان درازی میں ماہر ہوتے ہیں تو وہ زبان کے حوالے سے گلو بٹ ہوتے ہیں اور گلو بٹنیاں ہوتی ہیں، اور کچھ لوگ ادھر ادھر سے جمع کر کے کچھ مضامین لکھ لیتے ہیں اور پھر انہیں اشاعت کے لیے کہیں دے کر انہیں منظر عام پر لا کر دیگر مسائل کو دبا دیا جاتا ہے، اور اسی لیے اس طرح کے معاملات سامنے لائے جاتے ہیں۔ یہ تمام گلو بٹ اور گلو بٹنیاں جو کام بھی کرتے ہیں اس خیال سے بالکل بے خبر کہ کل کو ان کا انجام کیا ہوگا۔ جو گلو بٹ تھا اس کا انجام اللہ معاف کرے بہت برا ہوا تھا، وہ برین ہیمرج کا شکار تھے اور انتہائی قسم پرسی کے عالم میں وہ دنیا سے گئے ہیں۔ ابھی 2024 میں ہی وہ انتقال کر گئے ہیں، لیکن اس سے پہلے کا جو وقت انہوں نے کاٹا ہے وہ انتہائی تکلیف دہ تھا۔ خدا کسی بھی گلو بٹ یا گلو بٹنی کو اس طرح کے صحت کے مسائل سے دوچار نہ کرے کہ اپنی طاقت دکھاتے دکھاتے یکدم وہ گر جائے، لیکن لوگ یہ سب کچھ سوچتے نہیں ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ بس جو کچھ ہے آج ہے اور جو کچھ ہے وہ ہیں، وہی ہے وہی ہے اور صرف وہی ہے، لیکن ایسا ہوتا نہیں ہے۔ یہ سارے گلو بٹ اور گلو بٹنیاں غرض کے غلام ہوتے ہیں، ان کو صرف کیا کرنا ہے، احکامات کو ماننا ہے، جنہیں جو احکامات ملے وہ ہر حال میں انہیں پورا کرتے ہیں، یہ مرد ہو یا عورت کی صورت میں ہوتے ہیں انتہائی خبیث، انہیں اس کا احساس مرتے دم تک نہیں ہوتا کہ یہ کیا کر چکے ہیں۔ اس کے علاوہ پنجاب کی ایک بہت بڑی گلو بٹنی ہے جو ایک عہدے پر بٹھائی گئی ہے، وہ بھی فارم 47 کے حوالے سے ہے۔ ان گلو بٹنیوں کا جو انتظام کرتے ہیں لوگ، وہ خود کو زمین کا خدا سمجھتے ہیں، لیکن کیا خبر کل ان کے ہی سامنے کوئی اور گلو بٹ یا گلو بٹنی آن کھڑی ہو۔ کیا خیال ہے آپ کا؟